मगर इरशाद इलाही इतना ज़हीन और जहांदीदा ना था कि लाली की बात की तह तक पहुंच जाता। वो चंद लम्हे तक हवन्नक की तरह नजरें उठाए लाली को तकता रहा। फिर उसने आहिस्ता आहिस्ता गर्दन हिलाई। हाँ, वो उसे पहचान लेगी, देखते ही पहचान लेगी। उसके रवैये से एतमाद झलक रहा था। तेरी माँ आजकल कहाँ होती है? इरशाद इलाही ने लाली के सवाल का कोई जवाब न दिया, चुप लेटा छत को तकता रहा। मगर लाली चुप न रह सका, इसरार करके पूछा, शादे, तुझे ये तो पता ही होगा कि तेरी माँ कहाँ है और किसके पास है? मुल्तान में होती है। इरशाद इलाही ने लाली की जानिब देखे बगैर जवाब दिया। वो निगाहें उठाए छत को तक रहा था। उधर भी किसी के पास नौकरानी शौकरानी लगी हुई है? लाली ने कुरेद कर दरियाफ्त किया। कोई ना कोई काम धंधा तो करती ही होगी। क्या करेगा जानकर कि वो क्या करती है? इरशाद इलाही ने बेजारी से कहा। जब तूने सब कुछ मुझे बता दिया तो ये भी बता दे वो क्या करती है। लाली ने दबी जबान से एहतजाज किया। वैसे नहीं बताना चाहता तो ना बता, मुझे इससे क्या लेना। मैंने तुझे ये नहीं बताया कि जब हम लाहौर के रिफ्यूजी कैंप में होते थे तो एक रात रजाकार न जाने किस तरह सकीना को उठाकर ले गए थे। रजाकार तेरी बहन को उठाकर ले गए थे? लाली ने हैरतज़दा होकर दरियाफ्त किया। हाँ जी, रजाकार ही उठाकर ले गए थे, इरशाद इलाही ने बिला झिझक बताया। पर यह बात भी एक रजाकार ही ने माँ को बताई थी। उसने गर्दन घुमाकर लाली की जानिब देखा। सभी बंदे एक से तो नहीं होते, चंगे भी होते हैं और बुरे भी। वो रजाकार भी चंगा और नेक बंदा था। उसका नाम वारिस था। उम्र भी उसकी ज्यादा नहीं थी, 22 बरस से ज्यादा का ना होगा। हर एक की मदद करता था, कभी नाराज ना होता था, बात भी बहुत प्यार से करता था। लाली ने इरशाद इलाही को टोका। तू सकीना के बारे में बता रहा था, वारिस कहाँ से बीच में आया? हाँ जी, मैं सकीना ही के बारे में बता रहा था। इरशाद इलाही ने लाली की मुदाखलत को नजरअंदाज करते हुए कहा। तुझे पता नहीं वारिस कितना भला बंदा था। पहले कॉलेज में पढ़ता था, पर उन दिनों तो स्कूल कॉलेज सब बंद थे। मैं जब नसीरपुर में होता था तो प्राइमरी स्कूल की तीसरी जमात में होता था, हमेशा अव्वल आता था। तभी तो मेरा प्यो मुझे आगे पढ़ाकर बड़ा अफसर देखना चाहता था, पर नसीरपुर छूटा तो मेरी पढ़ाई भी छूट गई। स्कूल जाना नसीब न हुआ। रोटी तो पेट भर को मिलती नहीं थी, पढ़ता कैसे? तरह तरह के काम धंधे करता रहा, कभी यहाँ लग गया कभी वहाँ। उसने ठंडी सांस भरी। अपने नसीब में तो पथेरा बनना लिखा था, आखिर पथेरा बन गया। गल ये है, सकीना कैसे वापस मिली? लाली ने उकताकर मुदाखलत की। वारिस ही की मदद से मिली थी, इरशाद इलाही ने बताया। रजाकारों ने उसे कंजरी के हाथ फरोख्त कर दिया था। ये इत्तला भी वारिस ही ने दी थी। माँ को पता चला तो वो उस कंजरी से सकीना को वापस लेने हीरा मंडी पहुंची, पर उसने वापस करने से इनकार कर दिया। माँ ने नाराज होकर शोर शराबा किया। कंजरी और उसके दलों ने माँ को मारा पीटा और धक्के देकर अपने घर से निकाल दिया। उसने झुंझला कर गाली दी, ऐसे जोर से उसे धक्का दिया कि सीढ़ियों से लुढ़कती हुई दूर जाकर गिरी। कमर में ऐसी जबरदस्त चोट आई कि उससे उठा भी न गया, जमीन पर पड़ी हाय हाय करती थी। वारिस उसके साथ नहीं था, वो बाद में पुलिस लेकर पहुंचा था। इरशाद ने लाली को मुतला किया। पुलिस को देखकर कंजरी और उसके दल्ले डर गए। सकीना को वापस कर दिया, बहुत सारी मिन्नतें भी की। इसका मतलब तो यह हुआ कि वारिस मदद ना करता तो सकीना वापस ना आती। लाली ने अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया। कंजरी के साथ रहकर कंजरी बन जाती? हाँ जी, ऐसा ही होता। माँ को तो उन्होंने धक्के देकर निकाल ही दिया था, इरशाद इलाही ने कहा। कई रोज तो वो पड़ी रही, कमर पर बहुत जोर की चोट आई थी। बाद में मालिश कराने से कुछ ठीक हो गई थी, पर ठीक से चल नहीं सकती थी। धीरे धीरे से दर्द जाता रहा। हाँ, सर्दी में उसका दर्द बढ़ जाता।
कुछ अरसा वो भी मेरे साथ हासिलपुर के भट्टे पर काम करती रही, पर एक रात अंधेरे में भट्टे के गड्ढे में गिर गई। इस बार भी उसकी कमर पर चोट आई और ऐसी जबरदस्त चोट आई कि उससे काम न किया जाता था। लंगड़ा लंगड़ा कर चलती थी। जब उसमें काम करने की बिल्कुल सकत न रही तो एक रोज हासिलपुर से चली गई। मुझे बताया भी नहीं। बाद में पता चला वो मुल्तान चली गई थी। मुल्तान में वो क्या करती है? अब तुझसे क्या छुपाना। वो मुल्तान की एक दरगाह पर भीख मांगती है। इरशाद इलाही ने अफसरदा लहजे में बताया। वो मलंगों और भिखारियों के साथ रहती है। तू उसके पास गया नहीं? लाली ने दरियाफ्त किया। नहीं, पर मुझे पता है वो कहाँ होती है। तुझे उसके पास जाना चाहिए था। लाली ने उसके रवैये को पसंद न किया। उसे अपने पास लाकर रखता। तुझे ये जानकर दुख नहीं होता तेरे होते हुए वो लावारिसों की तरह मुल्तान में पड़ी भीख मांगती रहे? तू ठीक कह रहा है। इरशाद ने लाली की बात पर किसी खफगी का इजहार न किया। मैं भी यही चाहता था कि उसे अपने पास ले आऊं, पर मैं मुल्तान जा न सका। मुल्तान रोड के भट्टे का जमादार दिलावर दूसरे पथेरों के साथ मुझे भी खरीद कर हासिलपुर से लाहौर ले आया। तब से मैं इधर ही हूं। उसने गहरी सांस भरी। अब तो मां के पास जा भी नहीं सकता। पता नहीं कैसी है, किस हाल में है। परवाह न कर शादे, मैं तुझे मां के पास मुल्तान ले जाऊंगा। लाली ने उसे तसल्ली दी। तू मुझे मां के पास ले जाएगा? इरशाद इलाही ने ताज्जुब का इजहार किया। तू मुझे मुल्तान कैसे ले जा सकता है? उसका लहजा तीखा हो गया। भट्टे से बाहर जाने की तो इजाजत नहीं, तू मुल्तान जाने की गल कर रहा है? यह कैसे हो सकता है? तुझे जल्द ही पता चल जाएगा मैं तुझे कैसे मुल्तान ले जाऊंगा। लाली ने उसे इत्मीनान दिलाया। समझ नहीं आती तू मुझे कैसे ले जाएगा। इरशाद इलाही मुतमईन न हो सका। उसने हाथ उठाकर जंजीर को आहिस्ता आहिस्ता हिलाया। ये जंजीर देख रहा है? देख रहा हूं, बिल्कुल देख रहा हूं, पर यह हमेशा तो हाथों में नहीं पड़ी रहेगी। एक न एक रोज तो इससे छुटकारा मिल ही जाएगा। मान ले जंजीर से हाथों को बांधना बंद भी कर दिया गया, तब भी तू भट्टे से बाहर कैसे निकलेगा? इरशाद इलाही ने बेदिली से कहा। तूने देखा नहीं, करिंदे हम दोनों की कड़ी निगरानी करते हैं। दिन में तो रात से भी ज्यादा निगरानी करते हैं। किसी दूसरे पथेरे से बात तक तो करने नहीं देते। आंखें निकाल कर डांटते हैं। निगरानी शिगरानी तो चलती ही रहेगी। लाली के लहजे में इत्मीनान था। तू देख लेना, एक रोज यहां से साफ निकल जाऊंगा और तुझे भी अपने साथ ले जाऊंगा। मैंने ऐसा नहीं करना। इरशाद इलाही ने साफ इनकार कर दिया। वो खौफजदा और घबराया वो नजर आ रहा था। तू ऐसा क्यों कर सकता है? ये तू मुझ पर छोड़ दे। लाली ने उसे एक बार फिर मुतमईन करने की कोशिश की। तू चुप करके देखता जा। मैं जैसा कहूं तू वैसा ही करना। दोनों आराम से निकल जाएंगे। नहीं जी, इस तरह किसी और चक्कर में पड़ जाएंगे। इरशाद इलाही आमादा न हुआ। वो बदस्तूर खौफजदा था। ये तो सोच, फरार होने की कोशिश में पकड़े गए तो क्या होगा? पकड़े भी गए तो क्या होगा? जैसे अब जंजीर से जकड़ कर रखा गया, आगे भी ऐसे ही रखा जाएगा। जान से तो नहीं मार दिया जाएगा, फांसी पर तो नहीं लटकाया जाएगा। ज्यादा से ज्यादा यही होगा, निगरानी और सख्त कर दी जाएगी। लाली ने उसे ललकारा। शादे, हौसले से काम ले, हौसले से। उसने आहिस्ता आहिस्ता जंजीर हिलाई। तुझे इस जंजीर से हाथ में दर्द मालूम नहीं होता? क्यों नहीं मालूम होता? रात में ठीक से नींद भी नहीं आती। दिन में ईंटें तैयार करने और गारा बनाने में भी बहुत तकलीफ होती है। ये तो सोच, ना दिहाड़ी लगती है ना पेट भर रोटी मिलती है। इस तरह हम कब तक विगार करते रहेंगे? कब तक इस तरह जंजीर और रस्सी से जकड़े हुए सारी सारी रात पड़े रहेंगे? लाली ने इरशाद इलाही की हिम्मत अफजाई की। इस मुसीबत से निकलने के लिए कुछ ना कुछ तो करना ही पड़ेगा। उसने इरशाद इलाही को हमख्याल बनाने की कोशिश की। कैसे यहां से निकलेंगे, ये तेरे सोचने की गल नहीं। आगे मैं जो कुछ करूंगा अच्छी तरह सोच विचार करके करूंगा। वो बेतकल्लुफी से मुस्कुराया। मैं तुझे मां से भी मिलाऊंगा और
तेरे पियो के पास भी ले जाऊंगा। तुझे गलत इत्तला मिली, तेरा पियो मरा नहीं, जिंदा है। वो कोटला हरकिशन में शान से जिम्मेदारी करता है। तू उसके पास चला गया तो ऐश करेगा। इरशाद इलाही ने दिल गिरफ्तार होकर ठंडी सांस भरी, मगर जबान से एक लफ्ज भी न निकाला। खामोश लेटा छत को तकता रहा। लाली ने भी मजीद बातचीत न की। उसने आंखें बंद की और सोने की कोशिश करने लगा। लाली मामूल के मुताबिक सांचे में गारा भर कर ईंटें तैयार करता रहा और मुसलसल इरशाद इलाही के बारे में सोचता रहा। उसकी उजड़ने और टूट फूट कर बिखरने की दिलगुदाज रुईदात सुनकर वो शिद्दत के साथ मुतासिर हुआ था। लाली को उससे गहरी हमदर्दी और लगाव पैदा हो गया था। उसकी दिली ख्वाहिश थी कि किसी न किसी तौर इरशाद इलाही को भट्टे से निकाल कर बाहर ले जाए। उसके हमरा कोटला हरकिशन पहुंचे, चौधरी नूर इलाही से मिले और ये मालूम करने की कोशिश करे कि आया वो इरशाद इलाही का बाप है कि नहीं। अगर वो वाकई उसका बाप निकला तो एक दूसरे से मिलकर दोनों किस कदर खुश होंगे। इरशाद इलाही के दिन फिर जाएंगे, तरह तरह की अजियतनाक मुसीबतों से निजात मिल जाएगी। उसकी अपाहज माँ को मुल्तान में मज़ारों और खानकाहों पर भीख के लिए किसी के सामने हाथ न फैलाना पड़ेगा। वो अपने शौहर के पास पहुंच जाएगी। बरसों के बिछड़े एक बार फिर मिल बैठेंगे तो कितने मसरूर और शादमा होंगे। इस खुशी में जो लज्जत और गर्मजोशी थी, उसके एहसास से लाली वारफ्ता हो जाता। वो ईंटें तैयार करता रहा और सोचता रहा। वक्त गुजरता रहा। दोपहर हो गई, दिन ढलने लगा, सपहर हो गई। एक कारिंदा उसके पास आया और ये पैगाम लाया कि भट्टे के मालिक मलिक निसार मोहम्मद ने उसे बुलाया है। लाली को हैरत के साथ साथ तशवीश भी लाहक हुई। तशवीश की बात ही थी, अब तक उसकी मलिक निसार मोहम्मद के सामने पेशी नहीं हुई थी। वैसे भी आम तौर पर न वो किसी पथेरे से बात करता था, न अपने दफ्तर में बुलाता था। पथेरों और दूसरे भट्टा मजदूरों से उसका राब्ता हमेशा जमादार के वसीले से रहता था। लाली आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ दफ्तर की जानिब चला। कारिंदा उसके हमरा था, मगर वो दरवाजे से बाहर रुक गया। लाली दफ्तर के अंदर चला गया। मलिक निसार मोहम्मद कुर्सी पर बैठा अखबार पढ़ रहा था। लाली ने ऊंची आवाज से सलाम किया। मलिक निसार ने कोई जवाब न दिया। अखबार मेज पर डाला और नजरें उठाकर लाली की जानिब मुतवज्जा हुआ। तू लाली पथेरा है? मलिक ने कहरालूद नजरों से लाली को देखा। हाँ जी। लाली ने आहिस्ता आहिस्ता गर्दन हिलाई। मलिक ने निहायत गंदी गाली दी। चीख कर बोला, तूने अपनी बदमाशी नहीं छोड़ी? मैंने तो जी कुछ नहीं किया। लाली ने सादगी से कहा, मैं तो जी दिन भर ईंटें बनाता हूं, शाम को जंजीर से बांधकर मंजी पर डाल दिया जाता हूं। भट्टे के पहरेदार रात भर कड़ी निगरानी करते हैं। उसने लहजे में रिक्कत पैदा करने की कोशिश की। ना किसी से मिल सकता हूं, ना गलबात कर सकता हूं। तेरे साथ शादा पथेरा नहीं होता? हाँ जी, वो तो होता है। लाली ने एतराफ किया। रात होते ही मेरा और उसका हाथ जंजीर से जकड़कर ताला लगा दिया जाता है, पैरों से रस्सी लपेटकर मंजी से बांध दी जाती है। तेरे मुंह में तो ताला नहीं डाला जाता। तू शादा से गलबात तो कर सकता है। लाली ने घबरा कर मलिक की जानिब देखा, मगर खामोश रहा। उसके चेहरे पर खौफ के साए फैल गए। चुप करके क्यों खड़ा है? बोलता क्यों नहीं? मलिक निसार मोहम्मद ने डपट कर कहा, तूने पहले भी यहां से फरार होने की कोशिश की थी। लगता है तुझे ठीक से सजा नहीं मिली, तभी दोबारा फरार होने की सोच रहा है और शादा को भी अपने साथ निकाल ले जाना चाहता है। नहीं जी, ऐसी कोई गलबात नहीं। लाली ने सफाई पेश की। लगता है किसी ने मेरे बारे में तुझे गलत इत्तला दी है। कोई और नहीं, तेरा साथी शादा खुद मेरे पास आया था। उसने मुझे सब कुछ बता दिया कि तू क्या करना चाहता है। मलिक के होंठों पर जहरखंद नमूदार हुआ। अब तू कह दे के वो झूठ बोलता है। अगर उसने तुझसे ऐसी बात कही तो बिल्कुल गलत कही। लाली ने निहायत ठिठाई से कहा, उसने झूठ बोला है। मैंने कभी उससे ऐसी गलबात नहीं कही। मलिक निसार मोहम्मद ने बाहर दरवाजे पर खड़े हुए कारिंदे को आवाज दी। वो अंदर आया तो मलिक ने उससे कहा, शादा पथेरे को यहां भेज दे। लाली सख्त परेशान हुआ, सहमा हुआ खामोश खड़ा रहा।
मलिक भी चुप बैठा बेचैनी से कुर्सी पर पहलू बदलता रहा। थोड़ी ही देर बाद इरशाद इलाही अंदर दाखिल हुआ। उसने लाली को देखा तो बहुत सिटपिटाया, झट गर्दन मोड़ी और मलिक निसार मोहम्मद की जानिब मुंह उठाकर देखने लगा। इसने कल रात तुझे फरार होने के लिए कहा था ना? मलिक ने हाथ उठाकर लाली की जानिब इशारा किया। इरशाद इलाही ने कोई जवाब न दिया। उसके बुशरे से घबराहट और परेशानी झलक रही थी। मलिक ने उसे डांटा, चुप क्यों है, बताता क्यों नहीं? इस बार उसने इकरार करने के अंदाज में गर्दन हिलाई, मगर जबान से कुछ न कहा। इस तरह गर्दन न हिला, ठीक ठीक बता। मलिक ने तीवरी पर बल डालकर गुस्से से इरशाद इलाही को देखा। इसने यहां से निकल भागने के लिए तुझे क्या कहा था? उसने वही कहा था जो मैं पहले बता चुका हूं। इरशाद इलाही ने झिझकते हुए कहा, यह भट्टे से भाग जाना चाहता है, मुझे भी अपने साथ चलने को कहता था। लाली ने झुंझला कर इरशाद इलाही को देखा, डपट कर बोला, बकवास ना कर, मैंने तुझसे कब ऐसी गलत बात कही थी? तुझे झूठ बोलते शर्म नहीं आती? चुप करके खड़ा रहे। मलिक ने बरहम होकर लाली को डांटा। मुड़कर इरशाद इलाही की तरफ मुतवज्जा हुआ। साफ साफ बता, इसने तुझे क्या कहा था? इसने कहा था यहां से फरार होने के बाद ये मुझे अपने साथ लेकर मेरे प्यो के पास जाएगा, मुझे उससे मिलाएगा। ये बात तूने मुझे पहले नहीं बताई थी? मलिक निसार ने तीखी नजरों से इरशाद को देखा, कदर तवक्कुफ किया। ये बता, तेरा प्यो कहां होता है? वो अब इस दुनिया में नहीं रहा, वो मर चुका है, इरशाद इलाही ने मुतला किया। उसके लहजे से अफसुर्दगी आया थी। लाली ने पलटकर इरशाद इलाही की जानिब देखा। इसे जी कुछ पता नहीं, वो मरा नहीं, जिंदा है। ये झूठ बोल रहा है जी, उसे मरे हुए कई बरस हो गए। इरशाद इलाही ने लाली की जानिब देखे बगैर कहा, मुझे अच्छी तरह पता है वो कब मरा और कहां मरा। उसका लहजा तल्ख हो गया। ये तो जी मुझे बहकाने के लिए ऐसा कह रहा था ताकि मैं उसके साथ यहां से फरार हो जाऊं। नहीं जी, इसे बिल्कुल पता नहीं, लाली ने अपनी बात पर जोर देकर कहा। इसे किसी ने गलत बताया, मैंने उसे देखा है और मुझे यह भी पता है वो कहां होता है। इस बार मलिक निसार मोहम्मद ने मुदाखलत की। शादे का प्यो जिंदा है या मर गया, मुझे उससे कुछ नहीं लेना, पर इससे तू इनकार नहीं कर सकता, तू शादा को उसके प्यो से मिलाने के बहाने यहां से फरार होना चाहता था और अपने साथ उसे भी ले जाना चाहता था। लाली को फौरन अपनी गलती का एहसास हुआ। वो जोश में आकर ऐसी बात कह गया था जो उसे नहीं कहना चाहिए थी। उसने घबरा कर मलिक निसार मोहम्मद की जानिब देखा, लम्हा भर खामोश रहा, खुद को संभाला और एक बार फिर झूठ बोलने की कोशिश की। झिझकते हुए गोया हुआ, मैंने तो जी उसे सिर्फ उसके प्यो के बारे में बताया था, फरार होने को नहीं कहा था। यह बिल्कुल झूठ बोल रहा है। मुझे अच्छी तरह पता चल गया है कौन झूठ बोल रहा है कौन सच, मलिक निसार मोहम्मद ने झपट कर कहा। तूने एक बार पहले भी फरार होने की कोशिश की थी, कह दे यह भी झूठ है। लाली ने नजरें नीचे कर ली, जबान से कुछ न कहा, खामोश खड़ा फर्श को तकता रहा। इसी असना में जमादार जमान खान दरवाजा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। भट्टे के मालिक ने उसे मुखातिब किया, यह ठीक हुआ तू भी आ गया, मैं तुझे बुलाने ही वाला था। उसने गुस्से से गाली देकर लाली की जानिब देखा। यह खाना खराब दोबारा यहां से निकल भागने की कोशिश कर रहा था। जरूर कर रहा होगा जी, जमादार ने उसकी हां में हां मिलाई। मुझे पता चला है ये तो जी जेल से भी फरार हो चुका है, चोरी डकैती के जुर्म में कई बार सजा काट चुका है। उसने खूनख्वार नजरों से लाली को देखा। इस बार मैं उसकी ऐसी चाबी कसूंगा, ऐसी कड़ी सजा दूंगा कि जिंदगी भर याद रखे। जमादार ने निसार मोहम्मद को यकीन दिलाया, फिक्र ना करे जी, मैं इसको बिल्कुल ठीक कर दूंगा, सारी बदमाशी निकाल दूंगा। मैंने अब इसके साथ नहीं रहना जी, इरशाद इलाही ने हाथ उठाकर लाली की जानिब इशारा किया। यह मुझे बहुत तंग करेगा। नहीं, तुझे अब इसके साथ नहीं रखा जाएगा, हाथों में जंजीर भी नहीं डाली जाएगी। मलिक निसार मोहम्मद ने इरशाद इलाही को इत्मीनान दिलाया। मेरी दिहाड़ी भी लगानी शुरू कर दी जाए,
بہت مہربانی ہوگی جی، ارشاد الہی نے گڑ گڑا کر کہا۔ جو غلطی ہو گئی اسے معاف کر دیا جائے۔ ملک نثار محمد نے فیصلہ سنانے کے انداز میں جمادار کو ہدایت کی۔ زمان ابھی جا کر منشی سے کہہ دے آج سے شادہ کی بھی دوسرے پتیروں کی طرح دہاڑی لگانی شروع کر دے، اسے علیحدہ جھگی دی جائے، مجھے یہ کام کا بندہ لگتا ہے۔ اس نے ایک بار پھر لالی کو خفگی سے دیکھا۔ یہ تو دیکھنے میں بھی خطرناک جرائم پیشہ لگتا ہے۔ اس نے گردن موڑی، جمادار کی طرف متوجہ ہوا۔ زمان تو نے بھٹے کے لیے اسے کیسے بھرتی کر لیا؟ یہ جی پہلے تیموں کے بھٹے پر پتیرا ہوتا تھا۔ جمادار نے فوراً صفائی پیش کی۔ ادھر سے دوسرے پتھیروں کے ساتھ آیا تھا، تب مجھے اس کے بارے میں کچھ پتا نہیں تھا۔ یہ تو بعد میں پتا چلا کہ یہ سزا یافتہ ہے، کئی بار جیل میں رہ چکا ہے۔ تو دونوں کو اپنے ساتھ لے جا، ملک نثار نے حکم صادر کرنے کے انداز میں اونچی آواز سے کہا، اور دیکھ شادہ کا آگے خیال رکھنا۔ جمادار آگے بڑھا، ارشاد الہی اور لالی اس کے پیچھے پیچھے چلے۔ تینوں چپ چاپ باہر چلے گئے۔ باہر نکل کر جمادار نے لالی کو اپنے ہمراہ آنے کا اشارہ کیا اور ارشاد الہی سے نرم لہجے میں کہا، شادے تو جا کر آرام سے اپنا کام کر۔ ارشاد الہی خاموشی سے مڑا، اپنے تھلے پر پہنچا اور سانچوں میں گارا بھر کر اینٹیں تیار کرنے لگا۔ بھٹا مالک کے حکم پر اسے قید و بند سے چھٹکارا مل گیا۔ اسی روز سے اس کی دہاڑی بھی لگنے لگی، رہنے کے لیے علیحدہ جھگی بھی مل گئی۔ لالی کے خلاف مخبری کرنے کا اسے خاطر خواہ صلہ ملا۔ جمادار زماں ایک جھونپڑی میں پہنچا، لالی اس کے ہمراہ تھا۔ جھونپڑی بالکل خالی تھی اور بھٹے سے الگ تھلگ ایک ویران گوشے میں تھی۔ جمادار نے لالی کے تمام کپڑے اتروائے اور اس کے برہنہ جسم پر پانی میں بھیگے ہوئے چھتر اس طرح بے دردی سے سڑاک سڑاک لگائے کہ لالی تکلیف سے تڑپ اٹھا، بلبلا کر چیخنے چلانے لگا، کبھی ادھر مڑتا کبھی ادھر، مگر جمادار کا ہاتھ برابر چلتا رہا۔ وہ پینترے بدل بدل کر لالی کو مارتا رہا، یہاں تک کہ وہ خود بے حال ہو گیا، منہ پھاڑ کر زور زور سے ہانپنے لگا۔ لالی کے جسم پر نیل پڑ گئے تھے، کہیں کہیں سے کھال بھی پھٹ گئی تھی، زخموں سے خون رس رہا تھا۔ اسی حالت میں کمر کے گرد رسی باندھ کر بھٹے پر گشت کرایا گیا۔ اس کا جسم مادرزاد برہنہ تھا، زخموں سے ٹیس اٹھ رہی تھی، نظریں جھکی ہوئی تھیں۔ وہ لڑکھڑاتے قدموں سے پتھیروں اور دوسرے بھٹا مزدوروں کے سامنے سے گزر رہا تھا۔ عورتیں لالی کو اس حال میں دیکھتی تو گھبرا کر دوپٹے کے آنچل سے منہ چھپا لیتی۔ بھٹے پر کام کرنے والا ہر شخص دم بخود تھا، خوف سے لرزہ براندام تھا۔ پورے بھٹے پر دہشت طاری تھی، نہ کوئی بول رہا تھا نہ بات کر رہا تھا۔ ارشاد الہی کے سامنے سے گزرتے ہوئے لالی ٹھٹکا، نظریں بلند کی، ارشاد الہی کو دیکھا۔ اس کی آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں، سینے میں نفرت کی آگ بھڑک اٹھی۔ اس نے منہ بگاڑا، گہری سانس بھری اور جھنجھلا کر حقارت سے زمین پر تھوک دیا۔ جمادار نے آگے بڑھ کر لالی کی کمر پر سڑاک سے چھتر مارا، ہاتھ بھرپور پڑا۔ لالی درد کی شدت سے بلبلا اٹھا، اس کے قدم خود بخود اٹھ گئے، آگے بڑھا اور نظریں جھکائے ہوئے پتھیروں کے درمیان سے گزرنے لگا۔ بھٹے کا گشت کرانے کے بعد دن ڈھلے لالی کے پیروں کو رسی سے جکڑا گیا اور شیشم کے درخت کی ایک مضبوط ڈال سے باندھ کر لٹکایا گیا۔ اس کی ٹانگیں اوپر تھیں اور سر نیچے تھا، جسم پر ہنوز کوئی لباس نہ تھا، نہ اس نے کوئی مزاحمت کی نہ شور مچایا۔ اس کے لیے یہ نیا تجربہ نہیں تھا، کئی بار اقبال جرم کرانے کے لیے تھانوں میں اسی طرح الٹا لٹکایا جا چکا تھا۔ اس کا سابقہ ایک ایسے بکٹ تانے دار سے بھی پڑ چکا تھا جو ملزموں کو الٹا لٹکا کر طرح طرح سے اذیتیں پہنچانے کے باعث رسا شاہ کے نام سے مشہور تھا۔ لہٰذا اسے بخوبی اندازہ تھا کہ اس نے ہنگامہ برپا کرنے کی ذرا بھی کوشش کی تو اس کے زخمی جسم کو چھتر مار مار کر مزید زخمی کر دیا جائے گا۔ وہ الٹا لٹکا ہوا تھا اور آہستہ آہستہ ہانپ رہا تھا۔ شام ہو گئی، اندھیرا پھیلنے لگا، پتھیروں نے کام ختم کر دیا، جھونپڑیوں میں چراغ جھلملانے لگے، چولہوں میں آگ سلگنے لگی، تازہ روٹیوں کی خوشبو فضا میں رچ گئی۔ لالی نے صبح سے کچھ نہیں کھایا تھا، روٹیوں کی خوشبو سے بھوک کی شدت اور بڑھ گئی، مگر اس نے بھوک پر تو قابو پا لیا، البتہ پیشاب پر قابو پانا اس کے لیے ممکن نہ رہا۔ ایک کارندہ اس کی نگرانی پر مامور تھا،
लाली ने गिड़गिड़ा कर उससे फरियाद की, अपनी तकलीफ बयान की, मिन्नत समाजत की, लेकिन वह ज़रा मुतासिर न हुआ। निहायत बेरुखी से मुंह बिगाड़ कर बोला, तू चाहता है मैं तुझे नीचे उतार दूं? जानता है क्या होगा? जमादार मुझे भी तेरी तरह उल्टा लटकाकर छितर से मार लगाएगा। पेशाब करना है तो कर ले, किसने मना किया है? मैं तेरी कोई मदद नहीं कर सकता। लाली खामोश हो गया, बेचैन होकर जिस्म को इधर उधर गर्दिश देने लगा, मगर वो देर तक ये तकलीफ और अजियत बर्दाश्त न कर सका। फिर एक ऐसा लम्हा आया जब उसकी कुव्वत बर्दाश्त ने जवाब दे दिया। पेशाब निकला और उसके कतरे उसके जिस्म पर फैलने लगे और फैलते फैलते उसके चेहरे तक पहुंच गए। उसने होंठों को सख्ती से भींच लिया, मगर पेशाब के कतरे नथने के रास्ते नाक के अंदर जाने लगे। उसने सांस रोक ली, किसी न किसी तरह एक हाथ उठाकर मुंह और नाक पर रख लिया, आंखें बंद कर ली, मगर उसका बरहना पेट, सीना, गर्दन, चेहरा और सर के बाल पेशाब से तरबतर हो गए। पेशाब करने के बाद उसे सुकून तो मिला, लेकिन उसकी तेज बू और गंदगी के एहसास से जी मतलाने लगा। वो बार बार उबकाई लेता और हर बार आलाइश उसके मुंह से खारिज होती। उसने गर्दन हिला हिला कर चेहरा इधर उधर किया, बेबसी से सामने बैठे हुए कारिंदे को देखा, मगर वह लाताल्लुक बैठा निहायत बेनियाजी से सिगरेट के कश लगाता रहा। अंधेरा बढ़ता और फैलता गया, रात हो गई, भट्टे पर सन्नाटा छा गया। पहरेदारों ने गश्त लगाना शुरू कर दिया। गहरी खामोशी में उनके कदमों की आहटें और वक्फे वक्फे से खनकारने की आवाज़ें उभरती रहीं। लाली दरख्त से उल्टा लटका हुआ था। रात आधी हो गई, रात ढलने लगी, सुबह हो गई। पथेरे झोंपड़ियों से निकल निकल कर अपने थलों पर पहुंचने लगे, गारा तैयार करके ईंटें बनाने लगे। भट्टे पर हर तरफ चहल पहल थी, मिली जुली आवाज़ों का शोर था। पथेरे ईंटें तैयार कर रहे थे, कुम्हार सूखी हुई ईंटें रेड़ियों और ठेलों में भर भर कर चिमनी के नीचे पहुंचा रहे थे। भराई करने वाले मजदूर कच्ची ईंटें तवे पर जमा रहे थे। आग सुलगाई जा चुकी थी, तेज आंच से कच्ची ईंटें तप कर पुख्ता हो रही थीं। चिमनी से गाढ़ा गाढ़ा स्याह धुआं उठ रहा था और आहिस्ता आहिस्ता फिजा में तहलील हो रहा था। लाली हनूस उल्टा लटका हुआ था। फतेरे और दूसरे भट्टा मजदूर सहमी हुई नजरों से उसे देखते और खौफजदा होकर ज्यादा तनदही से अपने काम में जुट जाते। दोपहर हो गई, सूरज मगरिबी उफक की सिमत खिसकने लगा, साए तवील हो गए। इस अरसे में कई बार लाली की कुव्वत मुज़ाहिमत जवाब दे गई। उस पर खशी तारी हो जाती, आंखें बंद हो जाती, मुंह से राल बहने लगती। जब उसकी हालत बहुत गैर हो जाती तो जमादार जमा खां को इत्तला दी जाती। वो आता, लाली की दिगरगू हालत का अंदाज़ा लगाता, उसे नीचे उतारता, पीने को पानी देता, मगर खाने को कुछ न दिया। सिर्फ एक बार लस्सी पिलाई। लाली कुछ देर बेसुध पड़ा रहता, मगर जब हालत कुछ संभल जाती तो जमादार फिर उसे दरख्त से उल्टा लटका देता। गुरूब आफ्ताब से कुछ पहले मलिक निसार मोहम्मद भट्टे में दाखिल हुआ। लाली के करीब से गुजरा, हकारत से उस पर एक छिछलती हुई नज़र डाली और गर्दन उठाए बेनियाजी से आगे बढ़ गया। उसके पीछे पीछे चलने वाले कारिंदे भी बेनियाजी से गुजर गए। किसी ने उसकी जानिब तवज्जो देने की मुतलिक जहमत गवारा न की। हर शख्स खामोश था और अपने रवैये से लाताल्लुकी का इजहार करता था। झुटपुटा होते ही जमादार जमान खान उसके करीब आया। कुछ देर कहरालूद नज़रों से उसे घूरता रहा, फिर उसने आगे बढ़कर लाली के मुंह पर ताबड़तोड़ कई थप्पड़ मारे। जमा खां का जिस्म भारी भरकम और मजबूत था। हाथ ऐसे करारे पड़े कि लाली का एक होंठ फट गया। उससे खून रिस रिस कर बहने लगा और रुखसार से बहता हुआ पेशानी तक फैल गया। लाली चुपचाप उल्टा लटका रहा, न उसने दुहाई दी न एहतजाज किया। जमादार के हुक्म पर कारिंदों ने लाली को दरख्त से नीचे उतारा, दोनों पैरों को रस्सी से आज़ाद किया, मगर हाथ बदस्तूर जंजीर से जकड़े रहे। लाली थकन और नकाहत से निडाल हो रहा था। वो खड़ा भी न हो सका, लड़खड़ा कर फर्श पर गिर गया, मुंह फाड़कर जोर जोर से हाँफने लगा। जमादार ने इशारा किया। एक कारिंदे ने मिट्टी के प्याले में पीने को पानी दिया। पानी पीकर जरा करार आया, मगर वो फर्श पर बैठा रहा। कुछ देर बाद उसे पहनने के लिए कपड़े दिए गए, मगर वो उनको पहन न सकता था। इस दफ़ा उसके हाथ भी खोल दिए गए।
اس نے کپکپاتے ہاتھوں سے کپڑے پہنے اور اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ شام دھیرے دھیرے بھٹے کے در و دیوار پر اتر رہی تھی۔ سرمئی دھندلا کا پھیلتا جا رہا تھا۔ جھونپڑیوں کے آگے چولہوں پر کھانا پک رہا تھا۔ اس کی خوشبو فضا میں رچی ہوئی تھی۔ لالی کی بھوک شدت سے بیدار ہوئی، مگر اسے کچھ کھانے کو نہ دیا گیا۔ جھونپڑی میں پہنچایا گیا اور چارپائی پر ڈال کر ہاتھوں کو ایک بار پھر زنجیر سے جکڑ کر تالا ڈال دیا گیا۔ پیروں کے گرد رسی لپیٹ کر چارپائی کی پٹیوں سے باندھ دیا گیا۔ پہلے اس کا ایک ہاتھ زنجیر سے جکڑا جاتا تھا، مگر اس دفعہ اس کے دونوں ہاتھ مضبوطی سے جکڑ دیے گئے۔ اسی طرح پہلے رسی اس طور پیروں سے باندھ دی جاتی تھی کہ وہ کروٹ بدل سکتا تھا۔ اب وہ اپنے پیروں کو ہلا نہ سکتا تھا، صرف چت لیٹا رہ سکتا تھا یا اٹھ کر بیٹھ سکتا تھا۔ زنجیر اس قدر کس کر باندھی گئی تھی کہ اس کے حلقے گوشت کے اندر پیوست ہو گئے تھے۔ کلائیوں میں درد سے ٹیس اٹھ رہی تھی۔ ایک پہرے دار اس کی جھونپڑی کے آگے گشت لگاتا رہا۔ وقفے وقفے سے اس کے جوتوں کی آہٹ ابھرتی۔ جھونپڑی کے عین سامنے پہنچ کر وہ ٹھٹکتا، ایک نظر جھونپڑی کے اندر ڈالتا اور آگے بڑھ جاتا۔ لالی رات بھر بھوکا رہا۔ دن میں بھی اسے کھانے کو کچھ نہ دیا گیا۔ شام ہونے سے کچھ دیر قبل بادل گھر کر آئے اور بوندا باندی شروع ہو گئی۔ اندھیرا بڑھا، شام ہو گئی۔ اندھیرے کے ساتھ ساتھ بارش بھی تیز ہو گئی۔ بارش کے چھینٹے ہوا کے ساتھ جھونپڑی کے اندر پہنچنے لگے۔ ہوا بھیگی ہوئی تھی اور سرسراتی ہوئی چل رہی تھی۔ تیز بارش سے بھٹے میں ہر طرف جھل تھل ہو گیا تھا۔ رات آہستہ آہستہ اپنا سفر طے کرتی رہی۔ ہر سو گھٹا ٹوپ اندھیرا چھایا تھا۔ بارش موسلا دھار ہو رہی تھی۔ بادل رک رک کر زور سے گرجتے تھے۔ تیز بارش کے باعث پہرے داروں نے گشت لگانا ختم کر دیا تھا۔ البتہ بھٹے کے مشرقی گوشے سے ان کے بار بار کھنکارنے اور بولنے کی آوازیں خاموشی میں ابھر رہی تھیں۔ لالی خاموش لیٹا تھا۔ نیند بھی نہیں آ رہی تھی۔ وہ بے چین ہو کر بار بار پہلو بدلنے کی کوشش کرتا، مگر دونوں پیر رسی سے اس طرح جکڑے ہوئے تھے کہ وہ کسی طور کروٹ نہ لے سکتا تھا۔ بے چینی جب زیادہ بڑھی تو لالی بے قرار ہو کر بیٹھ گیا۔ اس نے جھونپڑی کے باہر نظر دوڑائی۔ بارش کے قطروں کی جھالر کے سوا اندھیرے میں اسے کچھ نظر نہ آیا۔ کچھ دیر وہ گم سم بیٹھا رہا، پھر آگے جھکا، ہاتھ کو بڑھا کر پیروں تک لے گیا۔ انگلیوں سے پیروں میں بندھی ہوئی رسی ٹٹولی۔ رسی سوت کی بنی ہوئی تھی، ہاتھ کی انگلی سے زیادہ موٹی نہ تھی۔ لالی نے ہاتھوں کو ادھر ادھر گھمایا، رسی کی گرہ تلاش کرنے کی کوشش کی، مگر بار بار کوشش کے باوجود اس کے ہاتھ نہ آئی۔ اسے جلد ہی اندازہ ہو گیا کہ اس کا ہاتھ رسی کی گرہ تک نہیں پہنچ سکتا۔ گرہ چارپائی کے ایک پائے کے نچلے حصے کے گرد رسی لپیٹ کر لگائی گئی تھی۔ لالی نے دونوں پیروں کو زور زور سے اس طرح ہلایا کہ گرہ ڈھیلی پڑ کر کھل جائے۔ اس کے پیر تکلیف سے دکھنے لگے، مگر رسی کی گرہ نہ کھلی۔ لالی نے دل برداشتہ ہو کر گہری سانس بھری اور نڈھال ہو کر لیٹ گیا، مگر اسے قرار نہ آیا۔ ایک بار پھر اٹھ کر بیٹھ گیا، ہاتھ بڑھا کر رسی کے قریب لے گیا۔ اس نے رسی کاٹنے کی غرض سے تالے کے دھاردار کنارے سے آہستہ آہستہ رگڑی۔ اس کے ہاتھوں کی حرکت تیز اور تیز ہوتی گئی، لیکن رسی نہ کٹی۔ لالی کے ہاتھ شل ہو گئے۔ وہ زور زور سے ہانپنے لگا اور زیادہ دیر بیٹھ نہ سکا۔ تھکا ہوا سا چارپائی پر پھر لیٹ گیا۔ وہ دیر تک جاگتا رہا۔ بھوک اور نقاہت سے نیند ہی نہیں آ رہی تھی۔ جسمانی تکلیف کے ساتھ ساتھ ذہنی کوفت بھی بڑھتی جا رہی تھی۔ بارش کے قطروں کی آواز مسلسل ابھر رہی تھی۔ آخر پچھلے پہر اس کی آنکھ لگ گئی۔ جھونپڑی میں گہرا اندھیرا تھا۔ یکایک خاموشی میں آہٹ ابھری۔ لالی کی آنکھ کھل گئی۔ اس کی نظروں کے سامنے ایک سایہ لہرایا اور رفتہ رفتہ قریب آتا گیا۔ بارش ابھی رکی نہ تھی، مگر اس کا زور ٹوٹ گیا تھا۔ رات کے گہرے سکوت میں بارش کی ہلکی ہلکی بوندیں جل ترنگ کی مانند بج رہی تھیں۔ ہوا بدستور تیز تھی اور سرسراتی ہوئی چل رہی تھی۔ لالی کچھ دیر دم بخود پڑا رہا، پھر گھبرا کر اٹھا، سہمی ہوئی آواز میں دریافت کیا، کون ہے؟ وہ حیرت سے سائے کی جانب آنکھیں پھاڑے دیکھ رہا تھا۔ دھیرے بول، اندھیرے میں آواز ابھری۔ لالی نے فوراً پہچان لیا۔ وہ ارشاد الہی تھا اور لالی کے بالکل نزدیک کھڑا تھا۔ لالی نے غصے اور نفرت سے منہ بگاڑا۔ تو یہاں کیوں آیا؟ اس کا لہجہ اور تلخ ہو گیا۔ قتل کرنے آیا ہے؟
ارشاد الہی نے اس کی خفگی پر کوئی توجہ نہ دی۔ ہاتھ میں دبی روٹی کا نوالا توڑ کر لالی کے منہ کے قریب لے گیا۔ نرم لہجے میں بولا، لے اسے کھا لے۔ میں نے کچھ نہیں کھانا۔ لالی نے روٹھے ہوئے بچے کی مانند گردن جھٹک کر انکار کیا۔ تو یہاں سے چلا جا، میں نے تیری روٹی شوٹی نہیں کھانی۔ ارشاد الہی نے اس دفعہ بھی مطلق برا نہ مانا۔ نوالا لالی کے منہ میں ٹھونس دیا، مسکرا کر بولا، پہلے روٹی کھا لے، بعد میں ناراض ہونا۔ مجھے پتا ہے تو نے پرسوں سے کچھ نہیں کھایا۔ لالی کچھ نہ بولا، خاموشی سے روٹی کا لقمہ چبانے لگا۔ ارشاد الہی نے بھی مزید بات چیت نہیں کی، روٹی کے لقمے بنا بنا کر لالی کو کھلاتا رہا۔ لالی بھوک سے بے قرار تھا۔ چند لمحے تو اس نے تکلف برتا، پھر ہبڑ ہبڑ روٹی کے لقمے کھانے لگا۔ ارشاد الہی سہما ہوا تھا، بار بار مڑ کر جھونپڑی سے باہر نظر دوڑاتا۔ لالی روٹی کھا چکا تو ارشاد الہی نے جھونپڑی میں رکھے ہوئے گھڑے سے المونیم کے گلاس میں پانی انڈھیلا۔ واپس لالی کے پاس گیا، گلاس اس کے ہونٹوں سے لگایا۔ لالی نے پانی پی کر آہستہ سے ڈکار لی۔ پیٹ میں غذا پہنچی تو نقاہت کم ہوئی، جان میں جان آئی، حواس بجا ہوئے۔ اس نے ارشاد الہی سے پوچھا، پہلے تو نے میرے خلاف ملک نثار سے مخبری کی، سزا دلوائی، اب روٹی لے کر آیا؟ تو نے ایسا کیوں کیا؟ وہ ابھی تک ارشاد الہی کے بدلے ہوئے رویے پر حیران و پریشان تھا۔ مجھے پتا نہیں تھا تیرے ساتھ اتنا ظلم ہوگا۔ اس نے نرم لہجے میں اظہار پشیمانی کیا۔ غلطی ہو گئی، معافی دے دے، پر تو مجھے کب تک اس طرح چوری چوری روٹی کھلاتا رہے گا؟ لالی نے اپنے خدشے کا اظہار کیا۔ جمعدار کو پتہ چل گیا تو تجھے بھی میری طرح سخت سزا دے گا۔ تجھے پتا ہے وہ کتنا ظالم ہے۔ مجھے سب پتا ہے، پر تو چپ کر کے بیٹھا رہے، ارشاد الہی نے تنبیہ کی۔ لالی خاموش ہو گیا۔ ارشاد نے دھوتی کے ڈب سے چاقو نکالا، اسے کھولا۔ لالی نے کھلا ہوا چاقو اس کے ہاتھ میں دیکھا تو سخت سراسیمہ ہوا، گھبرا کر بولا، تو کیا کرنا چاہتا ہے؟ اس نے پریشانی کے عالم میں زنجیر سے جکڑے ہوئے اپنے دونوں ہاتھ اٹھا کر چہرے کے سامنے کر لیے، مگر ارشاد الہی نے مڑ کر اس کی جانب دیکھا بھی نہیں، نہ زبان سے کچھ کہا۔ آگے بڑھا اور لالی کے پیروں میں بندھی ہوئی رسی جلدی جلدی چاقو سے کاٹنے لگا۔ اس کے رویے سے صاف عیاں تھا کہ وہ خود کو خطرے میں ڈال کر پہلے سے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت لالی کو قید سے رہائی دلانے کی غرض سے آیا ہے۔ رسی کٹ گئی، لالی کے دونوں پیر آزاد ہو گئے۔ اس نے پیروں کو آہستہ آہستہ ہلا کر اطمینان کیا۔ اب وہ چارپائی سے نیچے اتر سکتا تھا، چل پھر سکتا تھا، جھونپڑی سے نکل کر باہر جا سکتا تھا۔ ارشاد الہی نے چاقو بند کیا، دھوتی کے ڈب میں حفاظت سے رکھا، سرگوشی کے انداز میں آہستہ سے بولا، بھٹے کی پہرے داری پر آج صرف 2 راکھے ہیں، دونوں ہی نشے میں مست پڑے ہیں۔ تجھے ان کے بارے میں کیسے معلوم ہوا؟ لالی نے دھڑکتے دل سے پوچھا۔ ادھر آنے سے پہلے میں ان کی جھگی میں گیا تھا، دونوں ایسے بے سود پڑے ہیں کہ ان کو میرے آنے کا ذرا بھی پتہ نہ چلا۔ اس نے جھک کر باہر دیکھا، بارش ابھی رکی نہیں، ایسے میں تو آرام سے فرار ہو سکتا ہے۔ تو میرے ساتھ نہیں چلے گا؟ لالی نے اسے ایک بار پھر اپنے ہمراہ فرار ہونے پر آمادہ کرنے کی کوشش کی۔ نہیں، اس نے انکار میں گردن ہلائی، مجھے تیرے ساتھ نہیں جانا۔ ارشاد الہی نے مڑ کر لالی کی جانب دیکھا، تو میری فکر نہ کر، فٹافٹ یہاں سے نکل جا۔ اس کی آواز خوف سے تھرتھرا رہی تھی۔ قدر توقف کے بعد اس نے گھبرائے ہوئے لہجے میں کہا، تیرا اب ادھر ٹھہرنا ہم دونوں ہی کے لیے بہت خطرناک ہوگا۔ تھوڑی دور بھی میرے ساتھ نہیں چلے گا؟ نہیں۔ ارشاد الہی نے لالی کی مطلق حوصلہ افزائی نہ کی۔ میں تو اب چھپتا لپتا اپنی جھگی میں جاؤں گا، میں نے تو اب یہاں 1 منٹ بھی نہیں رکنا۔ لالی کچھ کہہ نہ سکا، خاموشی سے ارشاد الہی کو دیکھتا رہا۔ ارشاد الہی نے گردن جھکا کر باہر چوکنہ نظروں سے دیکھا۔ باہر رمجھم رمجھم مینا برس رہا تھا، بھیگی ہوئی ہوا سرسراتی ہوئی چل رہی تھی، ہر طرف گہرا سناٹا چھایا تھا، نہ کوئی آہٹ تھی نہ آواز۔ ارشاد الہی نے پلٹ کر لالی کی طرف دیکھا بھی نہیں، چپ چاپ آگے بڑھا، جھونپڑی سے باہر نکلا، لمحہ بھر کے لیے ٹھٹکا اور پھر آہستہ آہستہ قدم بڑھاتا ہوا گہری تاریکی میں اوجھل ہو گیا۔ لالی چارپائی سے نیچے اترا، لڑکھڑایا
और गिरते गिरते बचा। उसकी दोनों टांगें अकड़ गई थीं, उनमें रह रह कर ऐंठन हो रही थी। नकाहत भी बहुत थी। कुछ देर तक वो अंधेरे में गुमसुम खड़ा रहा, फिर उसने हिम्मत से काम लिया। कदम उठाया, डगमगाया, संभला, दूसरा कदम उठाया। ऐसा महसूस होता था गोया उसके पैर पत्थर के बन गए हों, भारी और बेजान। वो झोंपड़ी के दूसरे सिरे तक गया, वापस आया। उसकी टांगें कपकपा रही थीं, सांस फूली हुई थी। वो आहिस्ता आहिस्ता झोंपड़ी के अंदर टहलने लगा ताकि टांगों में तवानाई और एतदाल पैदा हो जाए। वो रुक रुक कर कदम उठाता, बार बार पैरों को झटकता। रस्सी कट जाने के बायस उसकी टांगें आज़ाद हो गई थी, लेकिन दोनों हाथ लोहे की मजबूत जंजीर से जकड़े हुए थे। उसने हाथों को हिलाया, इधर उधर घुमाने फिराने की कोशिश की, मगर जंजीर की कड़ियां गोश्त में इस तरह पैवस्त हो गई थी कि हिलाने से कलाइयों में टीस उठती थी। उसके लिए अब झोंपड़ी में मजीद ठहरना किसी तौर मुनासिब न था। बाहर निकलना खतरनाक था तो झोंपड़ी में रुकना और भी ज़्यादा खतरनाक था। न सिर्फ उसके लिए बल्कि इरशाद इलाही के लिए भी, जो हर तरह का खतरा मोल लेकर छुपता छुपाता उसके पास आया था। खाना लाया था और खिलाया भी था। पैरों में बंधी हुई रस्सी चाकू से काटी थी, चलने फिरने के काबिल बनाया था और फरार होने का पूरा पूरा मौका फराहम किया था। वो इस मौके को ज़ाया नहीं करना चाहता था। उसने गर्दन बढ़ाकर चौकन्ना नज़रों से बाहर देखा, इधर उधर निगाहें दौड़ाईं। बारिश की नन्ही मुन्नी बूंदें मुसलसल आसमान से गिर रही थीं। हर तरफ हो का आलम तारी था। उसकी झोंपड़ी भट्टे के एक गोशे में अलग थलग थी। सामने नीम दायरे में पथेरों और दूसरे भट्टा मजदूरों की झोपड़ियां थीं। उनके आगे गहरा और वसी गड्ढा था जिसकी मिट्टी निकालकर ईंटें बनाई जा चुकी थी। दाईं तरफ लगभग 100 कदम के फासले पर भट्टे का दफ्तर था। उसके करीब 2 झोंपड़ियां थीं। एक झोंपड़ी के बाहर लालटेन की हल्की हल्की जर्द रोशनी बिखरी हुई थी। वो झोंपड़ी के अंदर नहीं देख सकता था, मगर इतना ज़रूर जानता था कि दोनों पहरेदार उसी झोंपड़ी में मौजूद हैं। झोंपड़ी पर गहरी खामोशी तारी थी। इरशाद इलाही की इत्तला के मुताबिक दोनों ही पहरेदार नशे में धुत थे और बेसुध पड़े थे। लाली अपनी झोंपड़ी से बाहर निकला। भीगी हुई हवा का सर्द थपेड़ा मुंह पर लगा। कदम लड़खड़ाए, जिस्म सर्दी से कपकपाया। वो ठिठक कर रह गया। खौफजदा नज़रों से एक बार फिर इधर उधर देखा। हर तरफ अंधेरा छाया था, खामोशी थी। बारिश की बूंदों से हल्का हल्का जलतरंग बजता था। जगह जगह पानी से भरे हुए घड़े थे, कीचड़ थी। वो पानी और कीचड़ से बचता बचाता संभल संभल कर कदम उठाता आगे बढ़ा। अचानक पैर रपटा, कदम डगमगाए, गिरा और दूर तक लुढ़कता चला गया। गिरने से खामोशी में आहट पैदा हुई। ऐन उस वक्त कोई आहिस्ता आहिस्ता खांसने लगा। उसने बदहवास होकर दफ्तर की जानिब देखा, मगर वहां सुकूत तारी था। खांसी दफ्तर के अक़ब से उबर रही थी। लाली दम सादे पड़ा रहा और उस सिमत देखता रहा जिधर से खांसी रुक रुक कर उबर रही थी, मगर उसे कोई नजर न आया। सिर्फ चिमनी अंधेरे में धुंधली धुंधली दिखाई दे रही थी। बारिश के बायस भट्टी सर्द पड़ी थी। न वहां आग रोशन की गई, न चिमनी के नीचे दहकते हुए तवे पर कच्ची ईंटें रखकर पकाई गई। लाली के दोनों हाथ जंजीर से जकड़े हुए थे। उसके लिए उठना और उठकर खड़ा होना आसान न था। खतरा भी सर पर मंडला रहा था। खांसी वक्फे वक्फे से सन्नाटे में उभर रही थी। वो पानी और कीचड़ में लुथड़ा हुआ कुछ देर जमीन पर पड़ा रहा और बारिश में भीगता रहा। उसका जिस्म बार बार सर्दी से थरथरा था। बारिश में वो इस तरह ज्यादा देर पड़ा न रह सकता था। उसे जल्द से जल्द भट्टे की हुदूद से बहुत दूर निकल जाना चाहिए था। उसने आहिस्ता आहिस्ता हाँपते हुए करवट बदली, झुका, कोहनियों के बल उठा और टांगों पर जरा जोर देकर खड़ा हुआ तो गिरते गिरते बचा। वो चंद लम्हे अंधेरे में खड़ा रहा और बारिश में भीगता रहा। फिर उसने आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाया, आगे बढ़ा, बार बार ठिठकता, मुड़कर अक़ब में देखता। वो डरा सहमा आगे और आगे बढ़ता गया। भट्टे की हुदूद से बाहर निकला और पुख्ता सड़क पर पहुंच गया। उसने अपनी रफ्तार तेज कर दी और बारिश के कतरों से बेनियाज आगे बढ़ता गया। उसके कपड़े पानी और कीचड़ से लथपथ थे। एक कोहनी फर्श से उठने की कोशिश में छिल गई थी। उसमें मुसलसल सोजिश हो रही थी, लेकिन न वो उसे छू सकता था न देख सकता था, न ये अंदाज़ा लगा सकता था कि ज़ख्म कहाँ है और कैसा है।
خوف بھی دامنگیر تھا۔ وہ پلٹ پلٹ کر پیچھے دیکھتا، مگر دور تک نہ کوئی آواز تھی نہ آہٹ، صرف ہوا کی سرسراہٹ تھی اور بادلوں سے گرتی ہوئی بوندوں کا ہلکا ہلکا جل ترنگ تھا۔ لیکن وہ زیادہ دور نہ جا سکا، جسم تھکن اور سردی سے شل ہو گیا تھا، قدم آگے نہ بڑھتے۔ آخر وہ ایک گھنے درخت کے نیچے پہنچ کر ٹھہر گیا اور آہستہ آہستہ ہانپنے لگا۔ رات ڈھل رہی تھی، درخت کے پتوں سے بارش کے قطرے ٹپک رہے تھے۔ وہ ایک موٹی شاخ کی آڑ میں سکڑا سکڑایا کھڑا تھا۔ سڑک بالکل سنسان تھی۔ وہ بھٹے سے فرار ہونے میں کامیاب تو ہو گیا تھا، مگر اب یہ مسئلہ سامنے تھا کہ کہاں جائے اور کس کے پاس جائے۔ وقت کم تھا اور سورج طلوع ہونے سے پہلے پہلے اسے بہت دور نکل جانا چاہیے تھا، لیکن وہ درخت کے نیچے سہما ہوا کھڑا رہا اور کوئی فیصلہ نہ کر سکا۔ مشرقی افق پر بادلوں کے پیچھے ہلکا ہلکا اجالا پھیلتا جا رہا تھا۔ صبح کی آمد تھی۔ بارش ہلکے ہوتے ہوتے رک گئی، مگر ہوا تیز تھی، اس میں خنکی بھی تھی۔ لالی کا لباس ابھی تک بھیگا ہوا تھا، جسم سردی سے کپکپا رہا تھا۔ صبح کی آمد کے ساتھ خطرہ بڑھ گیا تھا۔ وہ درخت کے نیچے سے نکلا اور سڑک پر پہنچ گیا۔ سڑک دیکھ کر اسے اندازہ ہو گیا کہ وہ فیروز پور روڈ ہے اور وہ اس وقت چورنگی امر سدھو کے گرد و نواح میں ہے۔ سڑک ہنوز سنسان تھی، دور دور تک نہ کوئی راہگیر تھا نہ کسی گاڑی کی آواز تھی۔ لالی نے قدموں کی رفتار تیز کر دی۔ اب آبادی کے نشانات نظر آنے لگے تھے۔ دور تک اونچے نیچے مکانات کا سلسلہ پھیلا ہوا تھا۔ ایک پختہ عمارت پر پولیس اسٹیشن کا بورڈ دھندلی دھندلی روشنی میں دور سے نظر آیا۔ لالی اسے دیکھ کر ٹھٹکا، خوفزدہ بھی ہوا۔ مسلسل چلتے چلتے اس کے پیر شل ہو گئے تھے، دونوں ہاتھ زنجیر سے جکڑے ہوئے تھے۔ مزید آگے جانے کی اس میں سکت نہ رہی تھی اور خطرہ سر پر منڈلا رہا تھا۔ کہیں اور جانے کے بجائے وہ سیدھا تھانے میں پہنچا۔ اس وقت تھانہ ہی اسے محفوظ مقام معلوم ہوا۔ تھانے پر خاموشی چھائی تھی۔ لالی ہیڈ محرر کے پاس گیا اور اس کے روبرو گردن جھکا کر کھڑا ہو گیا۔ ہیڈ محرر رات بھر کا جاگا ہوا تھا، آنکھوں میں نیند کی غنودگی تھی۔ وہ مزمحل اور تھکا ہوا نظر آ رہا تھا۔ اس نے چونک کر لالی کو دیکھا۔ اس کے بال بھیگ کر پیشانی اور کنپٹیوں پر بکھرے ہوئے تھے۔ لباس پر جگہ جگہ مٹی کے بڑے بڑے دھبے تھے۔ پیر کیچڑ سے لت پت تھے اور ہاتھ زنجیر سے قیدیوں کی طرح جکڑے ہوئے تھے۔ وہ لالی کو چند لمحے تک حیرت زدہ نگاہوں سے دیکھتا رہا، پھر ٹوہ لگانے کے انداز میں دریافت کیا، کون ہے تو؟ لالی نے مسکین سی صورت بنا کر آہستہ سے بتایا، میرا نام لال دین ہے جی، پتھیرا ہوں، ملک نثار محمد کے بھٹے پر کام کرتا ہوں۔ تیرے ہاتھوں میں یہ زنجیر کیوں پڑی ہے؟ ہیڈ محرر بدستور حیرت زدہ تھا۔ لالی نے رقت انگیز لہجے میں بتایا کہ بھٹے کے مالک ملک نثار محمد نے اپنے جمعدار اور کارندوں کے ذریعے اس پر کس قدر ظلم و ستم ڈھایا، کیسی کیسی ایذا پہنچائی، کس طرح قیدی بنا کر رکھا۔ اس کی آواز بھرا گئی، آنکھوں سے آنسو چھلک پڑے اور پلکوں سے ڈھلک ڈھلک کر رخساروں پر بہنے لگے۔ ہیڈ محرر ادھیڑ تھا، داڑھی اور سر کے بال کچڑی ہو چکے تھے۔ چہرے پر عام پولیس والوں کی سی سختی اور خشونت نہ تھی، عیالدار تھا اور درد مند دل بھی رکھتا تھا۔ پچھلے ہی دنوں اس کا بڑا بیٹا بھری جوانی میں داغ مفارقت دے گیا تھا۔ لالی کی المناک روداد سن کر وہ بہت متاثر ہوا، تسلی دیتے ہوئے بولا، تیرے ساتھ بہت ظلم ہوا، فکر نہ کر، ملزمان کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ اس نے روزنامچہ کھسکا کر سامنے کیا، قلم اٹھا کر ابتدائی رپورٹ درج کرنا چاہی، مگر کچھ سوچ کر ہاتھ روک لیا۔ حوالدار جی، لالی نے تعجب سے ہیڈ محرر کو مخاطب کیا، تو نے میری رپٹ نہیں لکھنی؟ نہیں، ہیڈ محرر نے قلم ایک طرف رکھتے ہوئے نرم لہجے میں وضاحت کی، کیس کی نوعیت خاصی سنگین ہے، ایس ایچ او صاحب کے سامنے تیری پیشی ہونی ضروری ہے، وہی تیرا بیان لیں گے اور ضروری کارروائی کا حکم جاری کریں گے۔ وہ صبح 9 بجے تک تھانے میں آئیں گے۔ ویسے میری ڈیوٹی بھی اب ختم ہونے والی ہے۔ اس نے لالی کو اطمینان دلایا، پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ٹھاک ہی ہوگا۔ لالی اس کی وضاحت سے مطمئن ہو گیا۔ اس نے مزید اصرار نہ کیا۔ ہیڈ محرر نے ایک کانسٹیبل کو بلایا، لالی کی جانب ہاتھ اٹھا کر کہا، اسے اپنے ساتھ لے جا، سویرے ایس ایچ او صاحب کے سامنے پیش کرنا ہوگا۔
کانسٹیبل نے لالی کو اپنے ہمراہ آنے کا اشارہ کیا، آگے بڑھا اور لالی کو حوالات کے ایک گوشے میں بٹھا دیا۔ نہ لالی نے اس سے کوئی بات کی اور نہ ہی اس نے لالی سے کچھ پوچھا۔ کانسٹیبل چلا گیا، لالی سر جھکائے چپ بیٹھا رہا۔ صبح ہو گئی، دن چڑھے، تھانے دار اپنے دفتر میں پہنچا۔ لالی کو اس کے سامنے پیش کیا گیا۔ اس نے گڑ گڑا کر اسے بھی اپنی اذیتناک رودات سنائی، ہاتھ جوڑ کر دادرسی چاہی۔ تھانے دار کچھ ہی عرصہ قبل تھانے میں تعینات ہوا تھا، سرگرم اور مستعد افسر تھا، ہوشیار اور دبنگ تھا۔ اپنی کارکردگی سے علاقے پر دھاک بٹھانے کے ساتھ ساتھ افسران بالا کی زیادہ سے زیادہ خوشنودی بھی حاصل کرنا چاہتا تھا۔ تھانے دار نے لالی کا بیان توجہ سے سنا، الزامات کی نوعیت پوری طرح سمجھنے کے لیے مختلف سوالات بھی کیے۔ لالی کے لیے یہ پہلا موقع نہ تھا، وہ کئی بار تھانے داروں اور دوسرے پولیس افسروں کے روبرو پیش ہو چکا تھا، ان کے مزاج اور افتاد طبع کو بخوبی سمجھتا تھا، بات کرنے کا ڈھب جانتا تھا۔ اس نے ہر سوال کا سوچ سمجھ کر اور سنبھل کر جواب دیا، تھانے دار کی ہمدردی حاصل کرنے کی غرض سے لہجے میں رقت پیدا کرنے کی پوری کوشش کی۔ تھانے دار کے بشرے سے رعب و دبدبہ ٹپک رہا تھا۔ اس نے لالی کو غور سے دیکھا، کریت کر پوچھا، تو بھٹے سے فرار ہو کر یہاں پہنچا کیسے؟ لالی اس سوال کے لیے پہلے ہی سے ذہنی طور پر تیار تھا، مگر وہ تھانے دار کو صاف بتانا نہ چاہتا تھا۔ خدشہ تھا کہ اگر اس نے ارشاد الہی کا نام بتایا تو بھٹا مالک نثار محمد اسے بھی اپنے جبر و تشدد کا نشانہ بنائے گا، طرح طرح سے پریشان و ہراساں کرے گا۔ اس نے سرے سے ارشاد الہی کا تذکرہ ہی نہ کیا۔ کہنے لگا، وہ جی ایسا ہوا کہ میرے پیر جس رسی سے جکڑ کر باندھے گئے تھے اس کی گرہ میں نے کسی نہ کسی طرح کھول لی، منجی سے نیچے اترا، باہر نکلا، سب بے خبر سو رہے تھے۔ تیری نگرانی پر کل رات کوئی پہرے دار نہیں لگایا گیا تھا؟ ایک نہیں جی، 2 راکھے نگرانی پر تھے، پر دونوں ہی نشہ کر کے مست پڑے تھے، ان کو بالکل ہوش نہیں تھا۔ لالی نے تھانے دار کو مطمئن کرنے کی کوشش کی۔ بارش بھی ہو رہی تھی، ہر طرف اندھیرا چھایا تھا۔ میں چھپتا لگتا بھٹے سے نکل کر سڑک پر پہنچا اور بارش میں بھیگتا ہوا یہاں آ گیا۔ تھانے دار خاموش بیٹھا رہا۔ لالی نے عاجزی سے کہا، میرے ساتھ بہت ظلم ہوا جی، بھاگ کر ادھر نہ آتا تو وہ مجھے جان سے مار دیتے، میرے ساتھ انصاف کیا جائے، میں اسی لیے یہاں آیا ہوں۔ اس کی آواز بھرا گئی۔ دوبارہ بھٹا مالک کے ہاتھ چڑھ گیا تو وہ مجھے زندہ نہ چھوڑے گا، وہ بہت ظالم ہے، اور اس کا جمادار تو بہت ہی ظالم ہے، ذرا ترس نہیں کھاتا۔ اس کی آنکھوں میں آنسو جھلملانے لگے۔ جمادار کا جبر و تشدد یاد کر کے اس کا دل بھر آیا، آنسو پلکوں سے ٹپکنے لگے۔ تھانے دار نے کسی فوری رد عمل کا اظہار نہ کیا، نہ تسلی دی نہ دلجوئی کی۔ چند لمحے خاموش رہا، پھر اس نے ایک کانسٹیبل کو بلایا، اسے حکم دیا کہ بھٹے پر جائے اور ملک نثار محمد کو اپنے ہمراہ لے کر آئے۔ کانسٹیبل نے جوتے کی ایڑیاں جوڑ کر کھٹاک سے سلام کیا، مڑا، کمرے سے باہر نکلا اور بھٹے کی جانب روانہ ہو گیا۔ لالی کو ایک بار پھر حوالات کے سامنے بینچ پر بٹھا دیا گیا۔ اسے چائے بھی پلائی گئی، مگر اس کے دونوں ہاتھ لوہے کی زنجیر سے ہنوز جکڑے ہوئے تھے اور نہ ہی اس کی رپورٹ درج کی گئی تھی۔ وہ گم مگو کے عالم میں بیٹھا رہا۔ اسے کچھ پتہ نہ تھا کہ ملک نثار محمد کے پہنچنے کے بعد ضابطے کی کیا کارروائی ہوگی۔ لگ بھگ گھنٹہ بھر بعد کانسٹیبل واپس آیا، لیکن اس کے ساتھ ملک نثار محمد نہیں تھا، بھٹے کا جمادار زماں خان تھا۔ اس کے پہنچتے ہی تھانے دار نے لالی کو بھی اپنے دفتر میں طلب کیا۔ لالی فوراً تھانے دار کے پاس پہنچا اور نظریں جھکا کر ادب سے ایک طرف کھڑا ہو گیا۔ جمادار زماں خان وہاں موجود تھا۔ اس نے کرسی کھسکائی اور اطمینان سے بیٹھ گیا۔ اس کے چہرے پر نہ کسی قسم کی پریشانی تھی نہ گھبراہٹ۔ اس نے جیب سے سگریٹ کا پیکٹ نکالا، مسکرا کر تھانے دار کے سامنے پیش کیا۔ اس نے انکار میں گردن ہلائی۔ جمادار نے پیکٹ سے سگریٹ نکالی اور سلگائی اور بے نیازی سے کش لگانے لگا۔ تھانے دار کے چہرے کے تاثرات سے اندازہ ہوتا تھا کہ جمادار کا رویہ اسے شاق گزرا ہے، مگر اس نے کسی برہمی کا اظہار نہ کیا۔ لالی کی جانب اشارہ کرتے ہوئے جمادار سے دریافت کیا، اسے جانتے ہو؟ کیوں نہیں جانتا جی، اپنے بھٹے کا پتھیرا ہے۔ جمادار نے تیوری پر بل ڈال کر لالی کو دیکھا۔ رات کو چپکے سے فرار ہو گیا تھا۔ یہ جی 1 نمبری بدماش ہے،
पहले भी ऐसी कोशिश कर चुका है, पर मैंने इसे पकड़ लिया, भागने न दिया। वो थानेदार की जानिब मुतवज्जा हुआ। सामने खड़ा है, इससे पूछ ले। मगर थानेदार ने लाली से कुछ न पूछा। जमादार से सवाल किया, क्या ये सच है कि उसे मारा पीटा गया, ज़र्ब शदीद पहुंचाई गई, नंगा करके दरख्त से उल्टा लटकाया गया, 3 रोज तक कुछ खाने को न दिया गया? ये बिल्कुल बकवास करता है जी। ना इसे मारा पीटा गया, ना उल्टा करके लटकाया गया। जमादार ने निहायत ढटाई से तरदीद की। ये जी बहुत झूठा है, इसने सब गलत बताया। क्या ये भी गलत है कि उसके हाथों और पैरों को बांध कर हब्से बेजा में रखा गया? थानेदार ने इस दफ़ा ऊंची आवाज़ से पूछा। उसके लहजे में ठीकापन था। इसके जंजीर से जकड़े हुए हाथों को देख रहे हो? ऐसा तो जी करना ही पड़ता है। जमादार इनकार न कर सका। उसने लाली को हकारत से देखा। आपको पता नहीं जी, ये हरामदा कितना कमीना और बदमाश है। ये उन धोखेबाज पथेरों में से है जो हज़ारों रुपए मिन्नत और खुशामद करके पेशगी ले लेते हैं और चुपके से किसी रोज़ फरार हो जाते हैं। इनके साथ ऐसी कार्रवाई न की जाए तो कैसे काम चले? पेशगी वसूल करने के लिए तो ऐसा करना ही पड़ता है। लाली ने मुदाखलत की। पेशगी का मामला तो ये है जी, जितनी अदा करो इतनी ही बढ़ती जाती है। वो तो जी कभी ख़त्म नहीं होती। थानेदार ने लाली की मुदाखलत नज़रअंदाज करते हुए जमादार से कहा, तो गोया तुम ये तस्लीम करते हो कि इसे मारा पीटा गया? उसने हाथ उठाकर लाली की जानिब इशारा किया। जंजीर से जकड़ कर हब्से बेजा में रखा गया। जमादार ने इस दफ़ा साफ़गोई से काम लिया। निहायत बेबाकी से बताया, मैंने बताया ना जी, ऐसा ना करे तो कैसे काम चले। इनकी तो इस तरह चाबी कसनी ही पड़ती है। वो दांत निकालकर भूंडेपन से हंसने लगा। थानेदार का चेहरा गुस्से से सुर्ख पड़ गया और वो जोर से धाड़ा, ठीक से बात कर। वो बिफर कर उठा, आगे बढ़ा और जमादार के मुंह पर तड़ से थप्पड़ रसीद कर दिया। हाथ ऐसा करारा पड़ा कि कुर्सी डगमगाई। जमादार ने संभलने की कोशिश की, मगर वो संभलने भी ना पाया था कि थानेदार ने सन्नाटे का एक और हाथ रसीद किया। जमादार लड़खड़ा कर नीचे गिरा। थानेदार अपनी कुर्सी पर जाकर बैठ गया। जमादार उठा, सरासीमा होकर वहशतज़दा नज़रों से थानेदार की जानिब देखा। ऐसा घबराया कि ज़बान से एक लफ्ज़ न निकल सका। जमादार कुर्सी की जानिब बढ़ा। थानेदार ने टोका, डपट कर हुक्म दिया, खड़ा रहे। उसने गज़बनाक होकर कई गालियां दी। ठीके लहजे में पूछा, भट्टे का मालिक कहाँ है? वो क्यों नहीं आया? वो तो जी दफ्तर में बैठा है। जमादार ने मिस्कीन सी सूरत बनाकर मरी हुई आवाज़ में जवाब दिया, उसी ने मुझे इधर भेजा था। थानेदार ने कांस्टेबल को तलब किया। जमादार की तरफ हाथ उठाकर बोला, इसे ले जाओ और हवालात में बंद कर दो। जमादार सहमी हुई नज़रों से थानेदार के झुंझलाए हुए चेहरे को तकने लगा। वो इस कदर खौफजदा था कि अपनी सफाई में कुछ कह भी न सका। हक्का बक्का खड़ा रहा। थानेदार मुड़कर लाली की जाने मुतवज्जा हुआ। तूने बिल्कुल ठीक बताया, तेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है। उसके लहजे में हमदर्दी थी। दूसरे पथेरों पर भी इसी तरह जबर तशद्दुद होता होगा। बहुत होता है जी। छितर से सड़ाप सड़ाप मारा जाता है, नंगा करके सारे भट्टे पर घुमाया जाता है, दरख्त से बांधकर उल्टा लटकाया जाता है। लाली रिक्कत अंगेज लहजे में संभल संभल कर बोलता रहा। भट्टी के गर्म गर्म तवे पर इतनी देर तक खड़ा रखा जाता है कि चीखें निकल जाती हैं, पैरों की खाल जल जाती है। न कोई दवा दारू होता है, न भट्टे से बाहर जाने दिया जाता है। 24 घंटे राखे खड़ी निगरानी करते हैं। क्या बताऊं जी, पथेरों पर कैसा कैसा जुल्म होता है। इत्मीनान रख, अब जुल्म नहीं होगा, थानेदार ने तसल्ली दी। सामने खड़े हुए कांस्टेबल को मुखातिब किया, खोकर इसे अपने साथ ले जा, इसके हाथ खोल दे, खाने को भी दे दे। पता नहीं कब से इसे रोटी नहीं मिली। खोकर जाने के लिए मुड़ा तो थानेदार ने उसे टोका, बात सुन, भट्टे के मालिक निसार मोहम्मद को यहाँ लेकर आ, 2 कांस्टेबल साथ ले जा। सीधी तरह आ जाए तो ठीक है, गड़बड़ करने की कोशिश करे या हेकड़ी दिखाए तो पकड़ कर ले आ। हवालात में बंद करके उसकी भी गर्मी उतारनी है। उसके खिलाफ जबर तशद्दुद
اور حبس بیجا میں رکھنے کے الزامات ہیں۔ خاصا سنگین کیس ہے۔ کھوکر نے نہایت مستعدی سے دونوں پیروں کی ایڑیاں جوڑ کر کھٹاک سے تھانے دار کو سلوٹ کیا۔ جمعدار زمان خان کا بازو پکڑا اور نہایت تحقیر کے ساتھ دھکا دیتا ہوا باہر لے گیا۔ لالی بھی دونوں کے پیچھے پیچھے چلا۔ وہ خاموش اور سہما ہوا نظر آ رہا تھا۔ باہر نکل کر جمعدار کو حوالات میں بند کر دیا گیا۔ لالی کے ہاتھوں میں پڑی ہوئی زنجیر کا تالا کسی نہ کسی طرح کھولا گیا۔ ہاتھ آزاد ہوئے تو لالی نے دیکھا کلائیوں میں زنجیر کی کڑیاں پیوست ہونے سے گڑے پڑ گئے تھے۔ دونوں ہاتھ ابھی تک دکھ رہے تھے، مگر وہ ہاتھوں کی تکلیف سے بے نیاز دل ہی دل میں خوش ہو رہا تھا۔ زیر لب مسکرا رہا تھا، مڑ مڑ کر حوالات کی جانب دیکھ رہا تھا جس کی سلاخوں کے پیچھے جمعدار زمان خان حیران و پریشان کھڑا تھا۔ لالی نے کھانا کھایا، چائے بھی پی اور ہیڈ محرر کے کمرے میں پڑی ہوئی بینچ پر خاموشی سے بیٹھا رہا۔ دوپہر کو بھٹے کا مالک نثار محمد تھانے میں داخل ہوا۔ لالی نے اسے پہلی ہی نظر میں پہچان لیا۔ وہ تنہا نہیں تھا، اس کے ہمراہ دو افراد اور بھی تھے۔ ایک تو ملک نثار محمد کا منشی تھا، دوسرے کو لالی نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وضاقتہ سے وہ کھاتا پیتا اور معزز نظر آتا تھا۔ چال ڈھال میں تمکنت تھی، تم تراق تھا۔ وہ آگے بڑھا اور سب سے پہلے ایس ایچ او کے کمرے میں داخل ہوا۔ ملک نثار محمد اور اس کا منشی بھی اندر چلے گئے۔ دونوں سہمے ہوئے اور خوفزدہ معلوم ہوتے تھے۔ تھانے دار اپنے کمرے میں موجود تھا، کچھ ہی دیر پہلے کسی واردات کی تفتیش کرنے کے بعد واپس آیا تھا۔ تینوں کو کمرے میں گئے ہوئے 10 منٹ بھی نہ گزرے تھے کہ تھانے دار نے ایک کانسٹیبل کو اندر بلایا۔ ذرا ہی دیر بعد وہ باہر نکلا، سیدھا حوالات کے دروازے پر پہنچا، قفل کھولا، جمعدار کو باہر نکالا اور تھانے دار کے کمرے میں پہنچا دیا۔ لالی خاموش بیٹھا رہا۔ اس نے یہ بھی دیکھا کہ تھانے دار کے دفتر میں چائے پہنچائی گئی۔ لالی بے چینی سے مڑ مڑ کر اس طرف دیکھتا رہا۔ کمرے سے آہستہ آہستہ باتیں کرنے کی آوازیں ابھر رہی تھیں۔ نصف گھنٹے بعد ملک نثار محمد کمرے سے باہر نکلا۔ منشی اور دوسرا شخص بھی باہر آیا۔ جمعدار زمان خان بھی ان کے ہمراہ تھا۔ ایس ایچ او انہیں رخصت کرنے دروازے تک آیا۔ لالی یہ دیکھ کر ششدر رہ گیا کہ نہ جمعدار نہ ہی ملک نثار محمد حوالات کی جانب آئے۔ ان کے چہروں سے اطمینان جھلک رہا تھا۔ وہ آگے بڑھے اور نہایت سکون سے قدم اٹھاتے تھانے کی حدود سے باہر چلے گئے۔ لالی صورتحال کی اس تبدیلی پر غور ہی کر رہا تھا کہ ایک کانسٹیبل اس کے پاس آیا، اپنے ہمراہ آنے کا اشارہ کیا۔ وہ اس کے ساتھ ساتھ چلا۔ دونوں حوالات کے دروازے پر پہنچے، قفل کھولا گیا۔ کانسٹیبل نے حقارت سے دھکا دے کر لالی کو حوالات میں داخل کر دیا۔ دروازہ بند کیا گیا اور اس میں قفل ڈال دیا گیا۔